अस्सलाम वालेकुम। मैं होम्योपैथिक डॉक्टर इरम भट्ट, वाइस चेयरपर्सन COH पाकिस्तान। आज का जो हमारा टॉपिक है वो हमारी होम्योपैथिक मेडिसिन अशोका है। आज मैं आपको इस दवा के क्लिनिकल यूजेस बताऊंगी कि क्लिनिकली हम इस दवा को कहाँ इस्तेमाल करते हैं। इस दवा को फ़ीमेल रेमेडी कहा जाता है और क्लिनिक पर इस दवा का इस्तेमाल ख़वातीन के जुमला अवारिस में ही किया जाता है। ख़वातीन की जितनी भी ख़राबियाँ जो उनकी यूट्रस से मुतल्लिक़ हैं उसमें इस दवा का इस्तेमाल किया जाता है। इस दवा का ख़ास असर जो है वो फ़ीमेल के ऑर्गन्स के ऊपर है और फ़ीमेल के ऑर्गन्स में यूट्रस और ओवरीज़ के ऊपर इस दवा का असर पाया जाता है। इस दवा को यूट्राइन टॉनिक कहा जाता है। इस दवा को यूट्रस को सुकून पहुंचाने वाली दवा का नाम दिया जाता है। ये दवा जो है हैज़ की हर किस्म की ख़राबियों के साथ, हर किस्म की ख़राबियों के साथ जो भी अवारिज़ हमारे सामने आते हैं उसमें इस दवा का इस्तेमाल किया जाता है। ऐसी ख़वातीन जो तवील अरसे तक हैज़ की ख़राबियों का शिकार रही हों या यूट्रस के हवाले से उनको अवारिज़ रहे हों और उसकी वजह से वो जिस्मानी तौर पर लाग़िर हो गई हों, कमज़ोर हो गई हों, तो वहाँ हम इस दवा का इस्तेमाल करते हैं। हैज़ की ख़राबियों की वजह से अगर यूट्रस अपनी टोन खो दे, यानी अपनी असल हैयत खो दे और उसकी हैयत जो है वो बिगड़ गई है, तो यूट्रस को टोन देने के लिए, यूट्रस को उसकी अपनी असल शक्ल में या असल हैयत में वापस लाने के लिए इस दवा का इस्तेमाल किया जाता है। इस दवा में आपको फ़ीमेल्स के हवाले से ही तमाम की तमाम इलामात मिलती हैं और फ़ीमेल्स में ही इस दवा का इस्तेमाल किया जाता है। इस दवा की एक ख़ासियत है वो ये कि ये टिश्यूज़ को कॉन्ट्रैक्ट करती है, ब्लीडिंग को रोकती है और अगर बॉडी में कहीं भी सिक्रीशंस हो रही हों तो वहाँ पर उन सिक्रीशंस को भी रोक कर ख़त्म कर देती है। ये इसकी एक ख़ासियत है कि ये कॉन्ट्रैक्शन यानी सुकेरने वाली दवा के तौर पर जानी जाती है। इस दवा की वजह शोहरत जो है वो बांझपन के हवाले से है और बांझपन कौन सा? वो बांझपन जो हैज़ की ख़राबियों की वजह से, जो लिकोरिया की ख़राबियों की वजह से, जो तवील अरसे तक हैज़ की ख़राबियाँ रहने की वजह से यूट्रस जो है वो अपनी हैयत खो बैठी है, यूट्रस के फंक्शन मुतासिर हो गए हैं, तो ये उन अवारिज़ को दूर कर कर बांझपन को दूर करती है। क्लिनिकली इस दवा की वजह शोहरत जो है वो बांझपन के लिए है, लेकिन हैज़ की जितनी भी ख़राबियां हैं, मैं अभी आपको आगे चलकर एक लिस्ट देती हूँ कि हैज़ की जो ख़राबियां हमारे सामने आती हैं जिनमें हम अशोका को इस्तेमाल करते हैं, तो हैज़ की जितनी भी ख़राबियां हैं वो तमाम की तमाम इस दवा में पाई जाती हैं। अब हैज़ की जो ख़राबियां पाई जाती हैं उनमें आप देख लीजिए कि क्या क्या हमारे सामने आता है। एक तो इसमें एमेनोरिया पाया जाता है। अगर प्यूबर्टी की एज आ जाए यानी बलौगत की उम्र आ जाए और लड़कियों को हैज़ जारी ना हो, एमेनोरिया की शिकायत पाई जाए, तो उस मर्द में इस दवा को इस्तेमाल किया जाता है। डिलेड मेंसेस में इस दवा को इस्तेमाल किया जाता है। फिर इर्रेगुलर मेंसेस में इस दवा को इस्तेमाल किया जाता है। मेंसेस सप्रेस्ड हो गए हैं यानी दब गए हैं किसी वजह से, इस दवा को इस्तेमाल किया जाता है। डिस्मेनोरिया में इस दवा को इस्तेमाल किया जाता है। मेनोरेजिया, कसरत के साथ हैज़ का आना। देखिए इस दवा की खासियत क्या है कि इस दवा की वैसे तो वजह शोहरत, जो ख़ास वजह शोहरत है, एक तो बांझपन है और दूसरे एमेनोरिया और स्कैंटी पीरियड्स के हवाले से है, लेकिन ये इसकी वजह शोहरत है। ओवरऑल जिस इलामात के ऊपर ये मेडिसिन काम करती है वो हैज़ की हर तरह की ख़राबियाँ हैं और हैज़ की ख़राबियों में ज़रूरी नहीं कि हमें सिर्फ स्कैंटी पीरियड्स मिले या हमें एमेनोरिया मिल रहा है। हैज़ की ख़राबियों में हमें मेनोरेजिया भी मिल सकता है, मेट्रोरेजिया भी मिल सकता है, यानी कसरत के साथ पीरियड्स आते हैं, रिपीटेडली पीरियड्स आते हैं। मेनोरेजिया कहते हैं कसरत के साथ पीरियड्स का आना। हैज़ का खून जो है बहुत ही ज़्यादा मकदार में ख़ारिज होता है। और मेट्रोरेजिया कहते हैं कि साइकिल जो नॉर्मली
20-22 دن کے بعد آتے ہیں یا 28 دن کے بعد آتے ہیں، 1 مہینے میں 1 دفعہ سائیکل آتا ہے۔ تو میٹروریجیا میں کیا ہوتا ہے، مہینے میں 2-2 3-3 بار سائیکل آنا شروع ہو جاتے ہیں۔ 2 مہینوں میں 3 دفعہ سائیکل آ گئے، 2 مہینوں میں 4 دفعہ سائیکل آ گئے، تو میڈیکلی اس کو ہم میٹروریجیا کہتے ہیں۔ تو اشوکا کی وجہ شہرت جو ہے بانجھپن اور ایمینوریا کے لیے ہے، ایمینوریا سکینٹی مینوریا۔ لیکن یہ دوا جو ہے حیض کی ہر طرح کی خرابی میں استعمال ہوتی ہے، اس لیے میں نے آپ کو کہا کہ یہ ایمینوریا میں استعمال ہوتی ہے، یہ سکینٹی پیریڈز میں استعمال ہوتی ہے، ارریگولر پیریڈز میں استعمال ہوتی ہے، سپریسڈ مینسز میں استعمال ہوتی ہے، ڈیلیڈ مینسز میں استعمال ہوتی ہے، مینوریجیا میں، میٹروریجیا میں۔ سنجاز کے زمانے کی بہترین دوا ہے کہ سنجاز کے زمانے میں جو بھی علامات ہمارے پاس آتی ہیں، جن میں خاص طور پر بلڈ پریشر کا ہائی ہونا، تمتماہٹ کا پایا جانا، ہیٹ نکلنا باڈی کے اندر سے، وزن کا گین کر لینا، چڑچڑاپن پیدا ہونا، یہ ساری جو سنجاز کے زمانے کی علامات ہیں، اس کے لیے اشوکا ایک بہترین دوا ہے۔ ڈسمینوریا میں اس دوا کا استعمال بڑی کامیابی کے ساتھ کیا جاتا ہے۔ اگر کثرت حیض فیبرائڈز کی وجہ سے ہے یا ویسے ہی یوٹرس میں فیبرائڈ پائے جاتے ہیں تو اشوکا کا استعمال کیا جاتا ہے۔ لیکوریا کی بہترین دوائیوں میں سے ایک یہ دوا ہے۔ پھر ایسی خواتین جنہیں بلڈی لیکوریا آتا ہے، اور یہ بلڈی لیکوریا ایکیوٹ ہے یا کرونک ہے، اس میں اشوکا کو استعمال کیا جاتا ہے۔ چھوٹی بچیوں میں، نوجوان لڑکیوں میں، یعنی ایسی لڑکیاں جنہیں ابھی حیض جاری نہیں ہوئے، اگر ان میں، چھوٹے بچوں میں یا چھوٹی لڑکیوں میں اگر لیکوریا پایا جاتا ہے، جسے انفنٹائل لیکوریا کہا جاتا ہے، تو اس میں ہم اشوکا کو استعمال کرتے ہیں۔ پھر چونکہ یہ دوا جو ہے ایک خاصیت رکھتی ہے کہ بلڈ فلو کو روکتی ہے، چیک کرتی ہے، یعنی کہ اس کو ختم کرتی ہے، تو لہٰذا خونی بواسیر میں یا جسم کے کسی بھی حصے سے اخراج خون ہو رہا ہو تو یہ دوا جو ہے اس کو ختم کرتی ہے۔ تو آپ دیکھ لیجئے، شروع سے لے کر آخر تک میں نے اشوکا کو جو بیان کیا ہے وہ سارے کا سارا خواتین کے ارد گرد ہی گھومتا ہوا ہے۔ اس کے علاوہ ایک اور چیز اس میں پائی جاتی ہے کہ یہ جو ہے ایک سٹیمولیٹنگ ایفیکٹ رکھتی ہے اینڈومیٹریم کے لیے اور اوویرین ٹیشوز کے لیے، لہذا یہ ایک تحریک پیدا کرتی ہے، اووریز کے فنکشن کو بحال کرتی ہے، اینڈومیٹریم کو اپنی حیت میں یا اپنے سائز میں برقرار رکھتی ہے۔ تو آپ اندازہ کر لیجئے کہ شروع سے لے کر آخر تک اشوکا جو ہے یوٹرس کے اوپر کام کرتی ہے۔ یوٹرس کی یوٹرائن ڈس آرڈرز جو ہمارے سامنے آتے ہیں یا یوٹرس کی جو خرابیاں ہمارے سامنے آتی ہیں، کوئی بھی خرابی آ رہی ہے وہ ساری کی ساری اشوکا میں پائی جا رہی ہیں، اور ان خرابیوں کی وجہ سے اگر بانجھپن آ رہا ہے تو پھر ہم اشوکا کو استعمال کرتے ہیں۔ اس دوا کی وجہ شہرت جیسے میں نے آپ کو بتایا بانجھپن کے حوالے سے ہے، بانجھپن میں اس کو بہت زیادہ شہرت حاصل ہے۔ اس کے حوالے سے کہا جاتا ہے کہ بانجھپن کسی بھی قسم کا ہو، اگر اشوکا کا استعمال کروایا جائے تو وہ بانجھپن دور ہو جاتا ہے۔ اس دوا کو مدر ٹنکچر میں بھی استعمال کروایا جاتا ہے اور پوٹنسی میں بھی استعمال کروایا جاتا ہے، لیکن زیادہ تر اس کو مدر ٹنکچر میں ہی استعمال کروایا جاتا ہے۔ مدر ٹنکچر کے حوالے سے یہ بات کہی جاتی ہے کہ اگر آپ ان میرڈ لڑکیوں کو اس دوا کو استعمال کروائیں تو 1 سے 2 قطرے جو ہے ان کو استعمال کروائیں، اس سے زیادہ دوا کی مقدار نہ دیں۔ اور نوجوان لڑکیوں میں اس کے استعمال کے حوالے سے یا شادی شدہ عورتوں میں کہا جاتا ہے کہ آپ 9 سے 10 قطرے جو ہیں اس دوا کے استعمال کر سکتے ہیں۔ باقی وہ آپ کی اپنی صوابدید ہے کہ آپ مدر ٹنکچر استعمال کرواتے ہیں یا آپ پوٹنسی کو استعمال کرواتے ہیں۔ تو اشوکا کو کلینکلی یاد رکھنے کے لیے ایک ہی لفظ کافی ہے کہ یوٹرس کی جتنی بھی خرابیاں ہیں وہ تمام کی تمام اشوکا کے دائرہ کار میں آتی ہیں۔